खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, इराक में मौजूद अमरीकी सिफारत खाने पर बड़ा हमला हो गया। ग्रीन जोन पर दागे जाने वाले मिसाइल ने तबाही मचा दी, जिसके बाद शक की सुइयां ईरान की जानिब झुक गई हैं। अमरीका ने ईरान के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करने का अंदिया दे दिया। यही नहीं बल्कि दूसरी जानिब तुर्की ने बोरे रोम में जारी कशीदगी के हवाले से बड़ा ऐलान करते हुए अपने मुखालफीन को खबरदार कर दिया। तुर्क वजीर दिफा ने दुनिया को बड़ा पैगाम देते हुए तुर्क हुक्काम की पॉलिसी वाज़े कर दी। आने वाले दिनों में जनूबी एशियाई ममालिक और अरब रियासतों के दरमियान बड़े मार के सजने के इम्कानात रोशन हो रहे हैं। क्या तुर्की और ईरान के खिलाफ जामे अंदाज में प्रोपेगेंडा किया जा रहा है? आज हम आपको आलमी सियासत के हवाले से अहम मालूमात फ्राहम करने की कोशिश करेंगे। ताहम आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, सयूनी ताकतों की साजिशों ने तमाम मुस्लिम ममालिक के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा कर रखी हैं। अमरीका, यूरोप और इसराइल आए रोज मुस्लिम मुखालिफ इकदामात करते दिखाई देते हैं। मौजूदा दिनों में ईरान और तुर्की मगरबी ताकतों के निशाने पर है। ताहम गुज़श्ता रोज एक खबर यह भी सामने आई कि इराक के एक अहम इलाके पर मिसाइल हमला किया गया। तफसीलात के मुताबिक इराकी ग्रीन जोन के मिसाइल दिफाई निज़ाम ने उस मिसाइल को तबाह कर दिया। इस हमले के बायस इलाके में वाक़े अमरीकी सिफारत खाने में सायरन बजने की आवाज़ें सुनाई दी। इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में हुकूमती दफातर के वाक़े होने वाले ग्रीन जोन पर मिसाइल दागा गया है। खबर रसां इदारों के मुताबिक ग्रीन जोन पर कात्यूशा मिसाइल से हमला किया गया। माहिरीन ने अंदाजा लगाया है कि इस हमले में अमरीकी सिफारत खाने को निशाना बनाया गया था। इस मामले पर अमरीकी हुक्काम ने शक की सुइयों का रुख ईरान की जानिब कर दिया है और ये कहा जा रहा है कि ईरान की हमायत याफ्ता फोर्सेज जो इराक में मौजूद हैं, उनकी जानिब से यह हमला किया गया। इस हमले ने ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी को हवा दी है। ताहाल ये मालूम नहीं हो सका कि आखिर किस गिरोह की जानिब से यह मिसाइल इराकी दारुल हुकूमत पर दागा गया। प्यारे दोस्तों, इस हमले के बाद अमरीकी हुक्काम ने ईरान को हमले का जिम्मेदार करार देना शुरू कर दिया है और अमरीकी फौजी कमांडर्स कहते हैं कि अगर ये साबित हो गया कि ईरान ने यह कार्रवाई की है तो फिर ईरान को भारी कीमत अदा करना होगी। जबकि इत्तलात ये भी हैं कि अमरीका एक साजिश के तहत ईरान पर जौहरी हथियारों की खरीदो फरोख्त के हवाले से मजीद पाबंदियां आयद करवाने में कामयाब हो जाएगा। अगर ऐसा होता है तो यकीनी तौर पर ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी में इजाफा होगा और बात जंग तक भी जा सकती है। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात की बहाली पर ईरानी सुप्रीम लीडर ने अहम बयान जारी करते हुए कहा है कि इमारात ने आलम इस्लाम, अरब कौमों, खित्ते के मुल्कों और फलस्तीनियों के साथ खयानत की है। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनई ने इसराइल से सिफारती ताल्लुकात बहाल करने पर मुत्तहिदा अरब अमारात पर कड़ी तनकीद करते हुए इस अमल को आलम इस्लाम से गद्दारी करार दिया और कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात का इसराइल से गठजोड़ ज्यादा अरसे नहीं चल सकेगा। लेकिन मुत्तहिदा अरब अमारात पर यह बदनुमा धब्बा हमेशा याद रखा जाएगा, जिन्होंने सयूनी हुकूमत को मश्क वुस्ता में दाखिल होने की इजाजत दी और मजलूम फलस्तीनियों के दुखों को भूल गए। जबकि अमरीकी सदर ट्रंप ने सऊदी अरब पर भी जोर दिया है कि वो भी इसराइल के साथ ताल्लुकात की बरकरारी की सिमत कदम आगे बढ़ाए। सऊदी अरब ने अगरचे ताहाल इसराइल के साथ ताल्लुकात की बरकरारी का बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया, ताहम इसराइली मुसाफिर तैयारों को अपनी फिजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी है। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से इसराइल के साथ मुकम्मल ताल्लुकात के क़याम के ऐलान पर फलस्तीनी तंजीमों, खित्ते के मुल्कों और दुनिया भर की अहम सियासी और मजहबी शख्सियात ने शदीद बरहमी का इजहार किया है। प्यारे दोस्तों, दूसरी जानिब एक और अहम खबर यह भी है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के खुफिया दौरे अमरीका की तफसीलात आलमी मीडिया पर लीक हुई तो शहजादे ने दौरा ही मनसूख कर दिया। इस दौरे की मनसूखी से पता चलता है कि यह दौरा कितना अहम था। तुर्क खबर रसां इदारे के मुताबिक सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने 31 अगस्त को वाशिंगटन डीसी का दौरा करना था, जहां उनकी मुलाकात इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से शेड्यूल थी। सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने व्हाइट हाउस से इस मुलाकात को खुफिया रखने की शर्त आयद की थी। अगर सऊदी वली अहद ये दौरा करते तो मार्च 2018 के बाद उनका ये पहला दौरा होता। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से खुफिया मुलाकात के लिए सऊदी शहजादे ने वाशिंगटन में 4 घर भी खरीदे जहां उन्होंने क़याम करना था और उन 4 घरों में से किसी एक घर में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात करना थी। हैरत अंगेज बात यह भी है कि सऊदी शहजादे ने अपने ही मुल्क के सिफारत खाने
حتیٰ کہ اپنے ہی سفیر کے گھر قیام کرنے کے فیصلے سے بھی اجتناب کیا، جس سے اس خفیہ ملاقات کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ مڈل ایسٹ آئی کے مطابق ملاقات کو خفیہ رکھنے اور سعودی سفارت خانے میں قیام نہ کرنے کا مقصد اس احتجاج سے بچنا مقصود تھا، جو معروف صحافی جمال خشوگی کے قتل کے حوالے سے ہو سکتے تھے۔ سعودی ولی عہد کو یقین تھا کہ اگر اعلانیہ دورہ کریں گے تو امریکہ میں جمال خشوگی کے قتل کے حوالے سے ان کے خلاف زبردست مظاہرے ہو سکتے ہیں، جو عالمی میڈیا کی توجہ کا مرکز بن سکتے ہیں۔ یوں شہزادے نے اس دورے کو ہر حال میں خفیہ رکھنے کی شرط عائد کی۔ اس خفیہ ملاقات کا بندوبست کرانے میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد پیش تھے، جو ڈیل آف سینچری کرانے میں بھی فرنٹ پر نظر آئے۔ دوستو، یہ بات دنیا جانتی ہے کہ امریکی صدر کے داماد ایک یہودی النسل ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خواہش ہے کہ نومبر میں ہونے والے صدارتی الیکشن سے پہلے وہ سعودیہ سمیت دیگر عرب ممالک سے اسرائیل کو تسلیم کرا لیں، تاکہ الیکشن میں جو بائیڈن کو شکست دے سکے۔ اس سے پہلے اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو صدر ٹرمپ کو دھمکی دے چکے ہیں کہ اگر ڈیل آف سینچری پر عمل درآمد نہ ہوا تو صہیونی لابی کسی صورت ان کا صدارتی الیکشن میں ساتھ نہیں دے گی۔ جس کے بعد امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے اسرائیل کا ہنگامی دورہ کیا۔ اس کے بعد وہ UAE اور بحرین پہنچے۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے اسرائیل کے ساتھ معاہدہ بھی ڈیل آف سینچری پر عمل درآمد کی پہلی کڑی ہے، جبکہ ٹرمپ کے داماد اسرائیل سے ہوتے ہوئے ابوظہبی پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے واضح پیغام دیا کہ عرب دنیا اور مسلم دنیا دیکھ لے کہ کس طرح ہم ابوظہبی کے لیے روانہ ہوئے ہیں۔ عالمی منظرنامے پر نظر رکھنے والوں کو یقین ہے کہ نومبر سے پہلے صدر ٹرمپ کی ہر ممکن کوشش ہوگی کہ سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کر لے اور تعلقات نارمل ہو جائیں۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کیے جانے کے بعد دنیا کی نگاہ سعودی بادشاہ شاہ سلمان اور ولی عہد محمد بن سلمان پر تھی کہ وہ کیا موقف اختیار کرتے ہیں، مگر دونوں کی طرف سے تاحال کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ البتہ سعودی وزیر خارجہ نے ہلکے پھلکے انداز میں یہ عزم ضرور دہرایا کہ سعودی عرب اس وقت تک اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال نہیں کرے گا جب تک اسرائیل فلسطین سے متعلق عالمی معاہدے پر عمل درآمد نہیں کرتا۔ عالمی معاہدے سے ان کی مراد کیا تھی، یہ واضح نہیں کیا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور محمد بن سلمان ایک دوسرے کے اقتدار کے لیے لازم و ملزوم سمجھے جا رہے ہیں، کیونکہ امریکی صدر کو خارجہ محاذ پر ان 5 برسوں میں سوائے ناکامیوں کے کچھ بھی نہیں ملا۔ ڈونلڈ ٹرمپ حالیہ دنوں میں ایران پر عالمی پابندیاں بھی بحال نہیں کرا سکے۔ یوں امریکہ کو سلامتی کونسل میں مسلسل دوسری بار بھی سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ناظرین گرامی، ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ افغانستان سے فوجی انخلا اور دوسرا عرب ممالک سے اسرائیل کو تسلیم کرانے سے متعلق اگر کچھ ہو جاتا ہے تو ٹرمپ اسے عوام کے سامنے پیش کر سکتے ہیں۔ صدر ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ اگر سعودی عرب پر دباؤ ڈال کر اسرائیل کو تسلیم کرا لیا جائے تو اس کی دوسری ٹرم یقینی ہو سکتی ہے، اور یہ ان کے لیے ٹرمپ کارڈ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ اس طرح صہیونی لابی کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اسی طرح محمد بن سلمان کے لیے بادشاہ بننے کا خواب بھی ٹرمپ کی حمایت کے بغیر ممکن نظر نہیں آتا۔ صدر ٹرمپ سعودی شہزادے کو کہہ چکے ہیں کہ اگر وہ اگلے 50 سال تک سعودی بادشاہ بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں تو انہیں اسرائیل کو تسلیم کرنا ہوگا اور سعودی عرب کو لبرل بنانے کے لیے عملی اقدامات کرنا ہوں گے۔ سعودی ولی عہد کیسینو سینٹر اور سینما بنانے سمیت سیاحت کے فروغ کے نام پر کئی ایسے اقدامات کر چکے ہیں جو امریکی شرائط پر عمل درآمد کی جانب بڑا قدم نظر آتا ہے، لیکن بادشاہت کا خواب اسرائیل کو تسلیم کیے بغیر ممکن نظر نہیں آتا۔ سوال یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں محمد بن سلمان مزید کتنے خفیہ دورے کریں گے، اور کیا ٹرمپ سعودی عرب کو مغربی کلچر میں ڈھالنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ اس حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے، لیکن اسرائیل کو تسلیم کر لینا یقیناً عرب ریاستوں کی تباہی کا سبب بنے گا۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔